तो राज साहब, ऐसा नहीं लगता कि नरमी के साथ साथ आज जो, क्योंकि एक अहम इजलास हुआ है वजीर आजम की जेर सदारत, तो इसमें कुछ आपस में कुछ ऐसा कुछ मामला सेटल डाउन किए गए हों जिसके बाद ये ट्वीट वापस लिया हो? मेरा ख्याल है अगर मैं कोई इस चीज के बीच में कोई सेटलमेंट करने के लिए तो बात मैं नहीं कह सकता, लेकिन ये है सिलसिला कि जरूर इसके बीच में वो जो लोगों को जो कोई रिकमेंडेशन होगी उसके बीच में उसमें गालबन कोई थोड़ी सी नरमी आई होगी, जो फौज ने नरमी दिखाई होगी इसके बारे में कि अब वो DGISPR इसके बारे में गालबन वो जो कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, अपनी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, ब्रीफिंग देंगे, उसके बीच में ज़ाहिर होगी। ये मेरा अपना बहुत शुक्रिया जनरल रिटायर्ड राह लतीफ़ साहब, अपना तज्जिया पेश कर रहे थे। एक बार आपको फिर से अहम खबर देंगे। 29 अप्रैल का ट्वीट किसी सरकारी शख्सियत या दफ्तर के खिलाफ नहीं था। ISPR ने ये बयान दिया है। साथ साथ उनका ये भी कहना है कि ट्वीट किसी दफ्तर या किसी भी सरकारी शख्सियत के लिए नहीं था। JIT सिफारिशात पर मुकम्मल अमल दरामद हो गया है। जी बिल्कुल, इस अहम ISPR की जानिब से ये अहम स्टेटमेंट आया सामने। इस वक्त JIT सिफारिशात पर मुकम्मल अमल दरामद हो गया है और कहा गया है कि 29 अप्रैल का ट्वीट किसी सरकारी शख्सियत या दफ्तर के खिलाफ नहीं था। खालिद जमील हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। खालिद, अहम डेवलपमेंट है ये, क्या तफसीलात हैं? जी, ISPR ने आज की मीटिंग के तनाजुर में जो एक अभी स्टेटमेंट जारी किया है, अगरचे इसके अंदर ये नहीं बताया गया या उस मीटिंग का तस्करा किया गया, लेकिन ये कहा गया है कि क्योंकि जो JIT बनाई गई थी डॉन लीग से मुतालिक, उसकी जो पैरा 18 था सिफारिशात पर, उसका अमल दरामद कर दिया गया है और प्राइम मिनिस्टर की मंजूरी से उस पर अमल हुआ है। तो इसके बाद DGISPR का वो ट्वीट जो 20 अप्रैल को जारी किया गया था, जिसमें एग्जीक्यूटिव ऑर्डर को प्राइम मिनिस्टर के नामुकम्मल करार दिया गया था और मुस्तरद किया गया था, तो उस ट्वीट को भी ISPR ने और मुसल्लह अफवाज ने विड्रॉ कर लिया है। इस ISPR के बयान में ये कहा गया है कि पाकिस्तान की जो मुसल्लह अफवाज है वो आईन पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ और आईन पाकिस्तान पर मुकम्मल यकीन रखती हैं और जमहूरी अमल जो मुल्क में है उसका इस्तेहकाम चाहती हैं और जमहूरी अमल को सपोर्ट करती हैं। तो इसलिए क्योंकि जो बुनियादी तनाज़ा था वो यही था कि जो JIT की मुश्तरका सिफारिशात हैं और उनका जो पैरा 18 है बिलखसूस, उस पर अमल नहीं हो रहा था, उसको इनकम्प्लीट अमल किया गया था, नामुकम्मल उस पर अमल हुआ था। अब क्योंकि उस पर मुकम्मल अमल हो चुका है तो फिर ये डॉन लीग्स का मामला जो है ये भी सेटल डाउन हो गया है। और इसके साथ साथ जो DGISPR का ट्वीट था जिसके अंदर उस प्राइम मिनिस्टर के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर को रिजेक्ट किया गया था, वो ट्वीट भी पाक फौज की वापस ले लिया गया है। ठीक है, ये बताइएगा कि इस सूरत हाल के बाद अब आप क्या देखते हैं, मामलात पॉलिटिकल सीन के ऊपर क्या संभलते हुए दिखाई देते हैं? कुछ टेम्परेचर डाउन होगा? यकीनन इससे तो बज़ाहिर यही लगता है कि वो जो तमाम इख्तलाफात थे या जो डेड लॉक था वो खत्म हो गया है और अब जो है कि हुकूमत और जो मिलिट्री के दरमियान एक तनाव की कैफियत थी या जो एक बिल्कुल स्टैंड स्टिल की पोजीशन थी वो तो खत्म हो जानी चाहिए और बज़ाहिर लगता भी यही खत्म हो गया। और ISPR की तरफ से जो स्टेटमेंट आया है और उसमें भी बड़ा वाज़ेह तौर पर ये कहा जा रहा है कि जी के वो ट्वीट जो DGISPR का था वो भी विड्रॉ कर लिया गया है और इसके साथ साथ जो डॉन लीग के हवाले से सिफारिशात हैं उस पर भी मुकम्मल अमल दरामद कर दिया गया है। तो इसलिए अब ये मामला सेटल डाउन हो गया है। तो बज़ाहिर तो अब इसके अंदर कोई ऐसा मामला नहीं रहा कि डॉन लीग्स के मामले के ऊपर जो है कि अब सिविल मिलिट्री जो रिलेशनशिप है वो कोई मनफी सिम के ऊपर आगे बढ़े। अब हुकूमत के लिए जो बड़ा चैलेंज है वो यकीनन पनामा लीग्स का होगा जिसके ऊपर JIT बनी हुई है और उसने अपने 60 दिन के अंदर काम करना है। लेकिन जो डॉन लीग्स का मामला है वो ISPR के बयान के मुताबिक जो है कि वो सेटल डाउन हो गया है और उसके अंदर अब कोई ऐसी चीज़ नहीं रही जिसके ऊपर कोई तनाज़ा हो, इसीलिए उन सिफारिशात पर अमल भी कर दिया गया है और DGISPR का जो ट्वीट है वो भी वापस ले लिया गया है। जी ठीक है, ये बताइएगा कि इन सिफारिशात के हवाले से बात की गई है, कहा गया है कि जो पैरा 18 की सिफारिशात हैं उनको मंजूर किया है वज़ीर आज़म ने। उस पैरा 18 की सिफारिशात के कुछ मुंदरजात के बारे में आगाह कीजिएगा। अभी तो पब्लिकली इस रिपोर्ट को कोई सामने नहीं लाया गया, ना ही हुकूमत की तरफ से, ना ही मिलिट्री की तरफ से, ना ही इवन उस कमेटी ने जो JIT बनी थी उसने भी इसको पब्लिक किया है। ताम इसके कुछ मंदरजात जो वजारत दाखिला के बाज़ हुक्काम ने जिन्होंने वो रिपोर्ट देखी थी उन्होंने कुछ पॉइंट्स शेयर किए थे मुख्तलिफ लोगों के साथ, मीडिया के साथ। तो उनके मुताबिक तो यही था कि जो भी लोग इसके अंदर मुलव्विस हैं इस सारी झूठी खबर फैलाने में, चलवाने में और नशर करवाने में,
ان کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں. اسی طرح سے ڈان اخبار کے خلاف بھی متعلقہ قوانین کے تحت مقدمہ درج کرنے کی صحیح. خالد ہمارے ساتھ موجود ہی رہے گا. اب تک دیکھنے والوں کو ایک بار پھر سے اس اہم خبر سے آگاہ کر دیں گے کہ 29 اپریل کا ٹویٹ اب کسی سرکاری شخصیت یا دفتر کے خلاف نہیں تھا. ISPR نے اپنا سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے. مزید انہوں نے 29 اپریل کا ٹویٹ واپس لے لیا ہے. ان کا یہ کہنا ہے, ISPR کا یہ کہنا ہے کہ تحقیقاتی کمیٹی کی رپورٹ کے پیرا 18 میں دی گئی سفارشات پر وزیر اعظم کی منظوری کے بعد عمل درآمد ہو گیا ہے. ڈان لیکس کا معاملہ اب حل ہو چکا ہے. پاک فوج جمہوری عمل کی اب حامی ہے. انکوائری کمیٹی کے سفارشات کی منظوری وزیر اعظم نے دی اور سفارشات پر وزیر اعظم کی منظوری کے بعد عمل درآمد سے ڈان لیکس کا معاملہ طے ہو گیا ہے. ISPR نے مزید یہ بھی کہا ہے کہ 29 اپریل کو کیا گیا ٹویٹ اب بے معنی ہو چکا ہے. سفارشات پر وزیر اعظم نواز شریف کی منظوری کے بعد عمل درآمد سے ڈان لیکس کا معاملہ طے ہو گیا ہے. پاک فوج پاکستان کے آئین کی عمل درآمدی کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے اور پاک فوج جمہوری عمل کی مکمل حمایت کرتی ہے. پاک فوج نے کہا ہے کہ وہ پاک فوج جمہوری عمل کی حامی ہے. جی, اس اہم خبر سے یہاں پر آپ کو آگاہ کیا. ISPR کی جانب سے باتوں کے حوالے سے تصحیح بھی سامنے آ رہی ہے اس وقت, اور اس کی جو وضاحتیں ہیں وہ بھی سامنے اب آ رہا شروع ہو گئی ہیں. آپ کو بتائیں کہ ISPR نے کہا ہے کہ 29 اپریل کا ٹویٹ غیر مؤثر ہو گیا ہے. رپورٹ کے پیرا 18 کی سفارشات کو وزیر اعظم نے منظور کر لیا ہے. انکوائری کمیٹی کی سفارشات کی منظوری وزیر اعظم نے دے دی ہے. اس بات کی تصدیق کی ہے. ISPR نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ ڈان لیکس کا معاملہ حل ہو گیا ہے. DG ISPR کی جانب سے اس بات کی تصدیق کی گئی ہے, اور ساتھ ساتھ ISPR کی جانب سے اس بات کو بھی کہا گیا ہے, مانا گیا ہے, کہا گیا ہے کہ پاک فوج آئین کی بالادستی کے لیے عزم کا اعادہ کرتی ہے. معاملات ڈان لیکس کے حوالے سے حل پا گئے ہیں اور معاملات طے ہو گئے ہیں. سفارشات پر وزیر اعظم کی منظوری کے بعد عمل درآمد سے ڈان لیکس معاملات طے ہو گیا ہے, یہ کہنا ہے ISPR کا. اور ساتھ ساتھ ISPR نے واضح الفاظ میں کہا ہے کہ اب 29 اپریل کو کیا گیا ٹویٹ بے معنی ہو گیا ہے. اس اہم اپڈیٹ سے آپ کو یہاں پر آگاہ کیا, اور ساتھ ساتھ ISPR نے یہ بات بھی واضح طور پر کہی ہے کہ پاک فوج جمہوری عمل کی مکمل حمایت کرتی ہے. اہم اپڈیٹ سے یہاں پر آپ کو آگاہ کیا. پاکستان کے سیاسی اور عسکری منظرنامے پہ ابھرتی ہوئی یہ اہم خبر اب تک نیوز نے آپ تک بر وقت پہنچائی, اور ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ ڈان لیکس کا معاملہ جو پیچیدہ دکھائی دے رہا تھا, آج ہونے والے اہم اجلاس کے بعد معاملہ حل ہو چکا ہے. اور ساتھ ساتھ یہ بات بھی آپ کو بتائیں کہ آج ایک اہم اجلاس ہوا ہے جس میں وزیر اعظم نواز شریف, وزیر داخلہ چودھری نثار, DG ISPR اور آرمی چیف, ساتھ میں DG ISI بھی شریک تھے. اس اہم اجلاس کے بعد ISPR کی جانب سے یہ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے کہ ڈان لیکس کا معاملہ حل ہو گیا ہے. 29 اپریل کا ٹویٹ غیر مؤثر ہو گیا ہے, اور 18 پیرا جو اس کی سفارشات پیش کی گئی تھی ڈان لیکس کے معاملے میں, ان کو وزیر اعظم نے منظور کر لیا ہے. بالکل. آج جو ہے ملاقات ہوئی اہم, اور اس میں جو ہے وزیر اعظم یا محمد نواز شریف, آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ, ان کے درمیان یہ اہم ملاقات تھی جس میں ڈان لیکس سمیت تمام اہم قومی امور پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا. اور وزیر اعظم اور آرمی چیف نے ڈان لیکس کیس کے حوالے سے تمام پہلوؤں کا جائزہ لیا اور کیس کے معاملات کو افہام و تفہیم سے چلانے پر اتفاق رائے بھی کیا گیا. آج یہ اعلیٰ سطح کا اجلاس تھا جو کہ ہوا ہے وزیر اعظم ہاؤس میں. اسحاق ڈار بھی اس میں موجود تھے, چودھری نثار علی خان اس میں موجود تھے, آرمی چیف اور DG ISPR ISI اس میں موجود تھے. اور اہم ترین یہ بیٹھک تھی ڈان لیکس کے معاملے پر جہاں پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان آج 4 بجے پریس کانفرنس کرنے والے تھے جو ایک اہم پریس کانفرنس مانی جا رہی تھی, اب وہ ملتوی کر دی گئی ہے. اس کے ساتھ ہی اس اجلاس کے بعد جو اہم ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ ISPR نے اپنا 29 اپریل کا ٹویٹ واپس لے لیا ہے, اور ISPR نے کہا ہے کہ ٹویٹ کسی دفتر یا کسی سرکاری شخصیت کے لیے نہیں تھا. 29 اپریل کا ٹویٹ کسی بھی سرکاری شخصیت یا دفتر کے خلاف نہیں تھا. JIT سفارشات پر مکمل عمل درآمد ہو گیا ہے. تحقیقاتی کمیٹی کی رپورٹ کے پیرا 18 میں دی گئی سفارشات پر وزیر اعظم نواز شریف کی منظوری کے بعد عمل درآمد ہو گیا ہے, کہنا ہے یہ ISPR کا. ISPR نے مزید کہا ہے کہ جو ڈان لیکس کا معاملہ اب حل ہو چکا ہے. 29 اپریل کا ٹویٹ اب غیر مؤثر ہو گیا ہے. انکوائری کمیٹی کی سفارشات کی منظوری وزیر اعظم نے دی ہے, اور سفارشات پر وزیر اعظم کی منظوری کے بعد عمل درآمد سے ڈان لیکس معاملہ طے پا گیا ہے.